This is School to You YouTube channel. Update for students and teachers. Please like and subscribe. प्यारे बच्चों, इस सबक में सबसे पहला सवाल हमसे पूछा गया है, ज़ैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान मुकम्मल कीजिए। और पहली खाली जगह पूछी गई है, डॉक्टर एन गोपीनाथ की क़यादत में भारत के खाली जगह शहर में पहली ओपन हार्ट सर्जरी कामयाब हुई। इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, चेन्नई, वेलवर, हैदराबाद, मुंबई। इन ऑप्शन में से सही जवाब रहेगा नंबर बे, वेलवर। खाली जगह नंबर 2 को जे पुअर फूड के मौजिद की हैसियत से जाना जाता है। कौन जाना जाता है? इसके 4 ऑप्शन दिए गए हैं, डॉक्टर एन गोपीनाथ, डॉक्टर प्रमोद सेठी, डॉक्टर मोहन राव, या इनमें से कोई नहीं। इसमें से सही जवाब रहेगा नंबर बे, डॉक्टर प्रमोद सेठी। सवाल नंबर 2, मंदरजा झैल में से गलत जोड़ी पहचान कर लिखिए। 4 जोड़ियां है, इसमें से जो गलत जोड़ी रहेगी, जो मैं आपको बताऊंगा, वो जवाब में वो जोड़ी लिखना है। पहली जोड़ी है डॉक्टर एन गोपीनाथ, इनकी जोड़ी है ओपन हार्ट सर्जरी से। रामचंद्र शर्मा, माहिर कारागिर। डॉक्टर सुभाष मुखोपाध्याय, टेस्ट ट्यूब बेबी। नंबर 4 डॉक्टर मोहन राव, इनकी जोड़ी है पोलियो से। इन चारों में से जो गलत जोड़ी है वो है नंबर 4 की, डॉक्टर मोहन राव, इन पोलियो। आप देख रहे हैं स्कूल टू यू एजुकेशनल यूट्यूब चैनल। सवाल नंबर 3, नोट लिखिए, खानदानी निज़ाम। तो इस पर हम नोट यूँ लिख सकते हैं, जवाब, आज़ादी से कबल मुत्तहिद खानदानी निज़ाम भारतीय समाज की एक अहम शनाख्त थी। भारत पूरी दुनिया में मुत्तहिद खानदानी निज़ाम के लिए मशहूर था, लेकिन आलमकारी, ग्लोबलाइजेशन, आलमगीरियत की वजह से अब खानदानी निज़ाम टूट कर बिखर रहा है। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करें। नोट नंबर 2, जे पुअर फूड टेक्नोलॉजी। जवाब, जे पुअर फूड की ईजाद ने भारत में अपाहिजों की जिंदगी बदल कर रख दी। डॉक्टर प्रमोद और माहिर कारीगर रामचंद्र शर्मा की जोड़ी ने मसनवी हाथ, पैर, नाक और कान तैयार किए। इस टेक्नोलॉजी की मदद से माजूर इंसान भी नाहमवार रास्ते पर चलने, दौड़ने, साइकिल चलाने, खेती बाड़ी करने, दरख्तों पर चढ़ने जैसे काम बआसानी कर सकता है। मसनवी पैर में जूतों की ज़रूरत बाकी नहीं रहती, इसे मोड़कर 2 जानू बैठना मुमकिन हो गया है। नोट नंबर 3, शहरकारी। जवाब यूँ रहेगा, शहरी इलाके में अवाम की आबादी के अमल को शहरकारी कहा जाता है। नई आबादियाँ बसने की वजह से बड़े शहरों में हवा, पानी, ग़िज़ा और इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए ज़रूरी माशी और समाजी इदारे शहरकारी पर असरअंदाज होते हैं। देहातों के शहर में तब्दील हो जाने को शहरकारी भी कहा जाता है। सवाल नंबर 4, मंदरजा झैल में बयानात की वजूहात के साथ वजाहत कीजिए। नंबर 1, पल्स पोलियो के टीके की मुहिम शुरू की गई। वजह भी बताना है और वजाहत करना है। वजह, 1978 से कबल भारत में पैदा होने वाले हर 10 बच्चों में से 6 बच्चों की पैदाइश के पहले ही साल में पोलियो, खसरा, खन्नाक, तिब, दिक और काली खांसी के खतरनाक अमराज लाक हो जाते थे। इन अमराज पर काबू पाने के लिए हिफाजती टीके लगाने की मुहिम शुरू की गई। 1995 में
پولیو کی خطرناک بیماری کو ختم کرنے کے لیے پلس پولیو مہم شروع کی گئی۔ آپ دیکھ رہے ہیں اسکول ٹو یو ایجوکیشنل یوٹیوب چینل۔ اسی میں سے دوسرا سوال ہے، دیہاتوں تک آب رسانی منصوبہ شروع کیا گیا؟ جواب یوں رہے گا، حکومت ہند کے پہلے 4-5 سالہ منصوبوں میں اجتماعی ترقی اسکیم کو اہم مقام حاصل تھا۔ حکومت مہاراشٹر نے اس منصوبوں کے تحت مؤثر اقدامات کیے۔ 1962 میں ضلع پریشد قائم ہوئی۔ کنوؤں کی کھدائی، بل کے ذریعے پانی کی فراہمی کے لیے گرامین پانی پروٹھا یوجنا، آب رسانی منصوبہ شروع کیا گیا اور 1971 تک 1677 چھوٹے پشتوں کے تعمیراتی کام مکمل ہوئے۔ سوال نمبر 5 ہے، مندرجہ ذیل میں سوالوں کے مفصل جواب لکھیے اور اس میں پہلا سوال ہم سے پوچھا گیا ہے، نمبر 1، دستور کی رو سے جن وجوہات کی بنا پر تفریق کرنے کی ممانعت ہے انہیں بیان کیجیے۔ جواب یوں رہے گا، دستور ہند کی رو سے تمام بھارتیوں کو یکساں درجہ دیا گیا۔ شہریوں کو مذہب، نسل، ذات، جنس یا مقام پیدائش کی بنیاد پر تفریق کرنے پر پابندی لگا دی گئی۔ شہریوں کو تحریر، تقریر، اجتماع، سفر اور مستقل رہائش کی آزادی دی گئی۔ دستور کی اس شق کی وجہ سے بھارت میں ذات پات کا نظام ختم ہوا۔ اسی میں سوال نمبر 2 ہم سے پوچھا گیا ہے، سماجی بہبود کے پروگرام کے مقاصد بیان کیجیے۔ جواب یوں رہے گا، دستور ہند میں فلاحی ریاست کے قائم کرنے کے مقاصد بیان کیے گئے ہیں۔ بھارت اس قسم کا تذکرہ کرنے والا دنیا کا پہلا ملک ہے۔ بھارت کے شہریوں کو روزگار، طبی سہولیات، تعلیم و ترقی کے مواقع مہیا کرانا سماجی فلاح بہبود کے پروگرام کے مقاصد ہے۔ اس سبق میں ہم سے آخری سوال پوچھا گیا ہے، سوال نمبر 3، دیہی ترقی کی راہ میں حائل رکاوٹوں کی وضاحت کیجیے۔ جواب یوں رہے گا، دیہی علاقوں میں متبادل پیشوں کا نہ ہونا، ساری اصلاحاتی منصوبوں کی کمی، سہولتوں کی کمی، اس کے علاوہ ثقافتی، سماجی اور نظریاتی تبدیلی جیسے مسائل موجود ہیں۔ اس کے علاوہ زرعی اصلاحات اور آب رسانی کے منصوبوں کے ادھورے رہ جانے سے بھی دیہی ترقی متاثر ہوتی ہے۔ اس طرح سے اس سبق کے تمام سوالات کے جوابات یہاں مکمل ہوئے۔ اگلے سوالات کے جوابات کی لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گی۔ Thanks for watching.